ठीक है, इक़्तिदार साथ ही रहेगा, इसी पर बात करेंगे। तर्जुमान सिंध हुकूमत नादिर कबूल साहब हमारे साथ मौजूद है। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। नादिर साहब, ये सानिया आपके सामने रोनुमा हुआ है आज के रोज़, और ऐसे बेशुमार सानिया रोनुमा होते रहे हैं। इसकी रोकथाम के लिए क्या होने चाहिए तमाम तर चीज़ें, क्योंकि हमें सिस्टम तो ठीक होता हुआ कहीं दिखाई नहीं दे रहा। देखिए, बिल्कुल बहुत अफसोसनाक वाक़या है, और इसकी जितनी मतलब मज़म्मत किया जाए वो कम है। इस वक्त हमारा गवर्नमेंट का तमाम जो फोकस है वो ये है कि जितने भी लोग इसके अंडर है मलबे के, उनको रिकवर किया जाए, सेफली रिकवर किया जाए और अस्पताल मुंतकिल किया जाए। इस तरह के वाक़यात माजी में भी पेश आए। उसके बाद बहुत सारे जो एहलकार हैं SBCA वगैरह के, उनको नौकरी से सस्पेंड भी किया गया है। बहुत सारी ऐसी इंसिडेंट्स होती हैं कि SBCA की नॉलेज में नहीं होती। लोकल रिहायशी खुद अपने आप से ही मौजूदा एग्जिस्टिंग बिल्डिंग्स के ऊपर एडिशनल स्टोरीज, एडिशनल फ्लोर्स ऐड कर लेते हैं। उसमें हम रिहायशियों से उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करते हैं कि जान से बढ़ के कुछ भी नहीं होता है। आप सिर्फ क्योंकि आपकी रिहायशी नीड्स होती हैं, उसकी वजह से आप एडिशनल फ्लोर्स पुराने कदीमी बिल्डिंग्स पे ऐड कर लेते हैं, उसके स्ट्रक्चर पे लोड लाते हैं। बराए मेहरबानी अपनी जानों से, अपने घर वालों की जानों से ना खेलें। किसी वजह से 4 मंजिला अलाउ होती है, इजाज़त दी जाती है, आप उस पर एडिशनल 2-3 फ्लोर ऐड कर लेते हैं। इसमें जाहिर सी बात है गवर्नमेंट की भी जिम्मेदारी है कि जगह जगह जाए और आइडेंटिफाई करे ऐसी बिल्डिंग जो इलीगल कंस्ट्रक्ट हुई है, और गवर्नमेंट करती भी है। बट बहुत दफ़ा गवर्नमेंट की नॉलेज में जाहिर सी बात है हर चीज़ नहीं आ सकती। स्पेशली लियारी का जो इलाका है, अगर आप इसको आपने देखा हो, क्योंकि मेरा तो हल्का लियारी है, वहाँ पे बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग्स हैं जो 50, 60, 70 साल पहले बनाई गई थी। उस वक्त जाहिर सी बात है 2 मंजिला थी या 3 मंजिला थी। बाद में रहायशी उन्होंने खुद उस पर एडिशनल फ्लोर्स ऐड किए हैं। इनको भी हम आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। रहायशियों से फिर हम गुजारिश भी करते हैं कि इन बिल्डिंग्स को फिर आप वेकेट करें। फिर रहायशी अनफॉर्चुनेटली रेजिस्ट भी करते हैं। वो कहते हैं कि नहीं, यही हमारा घर है, यही हमारा भाई घर है, हम यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। गवर्नमेंट अपनी तरफ से इस वक्त मुराद अली शाह साहब ने, CM जो है हमारे सिंध के, उन्होंने नोटिस लिया इस वाक़े का और SBCA से फौरी तौर पर रिपोर्ट तलब की है। उस रिपोर्ट के बाद इंशाल्लाह बहुत सारी चीज़ें मज़ीद वाज़ेह हो जाएंगी। अच्छा नादिर साहब, आपने जैसे कि कहा है कि आवाम जो है वो खुद ही घर बना लेते हैं, लेकिन SBCA NOC तो जारी करता है। NOC मिलती है तो तमाम चीज़ें होती हैं, और इससे हम आवाम की बात नहीं कर रहे। ये बिल्डर्स भी ऐसे हैं बहुत सारे जो कि NOC लेते हैं, और उसके बाद ये 80 गज़ के, 60 गज़ के और 40 गज़ के प्लॉट के ऊपर 4 मंजिला, 5 मंजिला, 6 मंजिला इमारतें खड़ी कर देते हैं। जी बिल्कुल, मेरी यही गुजारिश थी कि बहुत दफ़ा इलीगल NOC भी मिल जाती है। उसमें हमने बहुत सारे अफसरान को फिर सज़ाएँ भी दी हैं, पर बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जहाँ पे NOC का रेजिडेंट्स लेते ही नहीं। NOC गवर्नमेंट को पता ही नहीं होता है, क्योंकि ये जाहिर सी बात है कराची एक बहुत बड़ा शहर है। हर जगह तो गवर्नमेंट के नॉलेज में, गवर्नमेंट के विजन में नहीं आ सकता कि कोई इलीगल कंस्ट्रक्शन हुई है। रिहायशी खुद ही खामोशी से 5वीं 6ठी मंजिल ऐड कर लेते हैं जिस पे NOC सिर्फ 4 मंजिल की दी गई हो, और गवर्नमेंट फिर एक्शन में आती भी है। ऐसे हमने बहुत सारे बिल्डिंग्स फिर उनकी जो एडिशनल फ्लोर्स हैं उनको फिर तोड़े भी हैं। हमने पेनल्टीज़ भी दी हैं रहायशियों को कि आपने बगैर इजाज़त कैसे एडिशनल फ्लोर्स ऐड किए हैं। बहुत सारी बिल्डिंग्स हमने वेकेट भी कराई है। कानून हरकत में आई है, मगर जाहिर सी बात है जहाँ पे कानून की नज़र नहीं पहुँच सकी हो, वहाँ पे रहायशियों को, इलाके के मकीनों को खुद चाहिए कि अपनी जानों से, अपने बच्चों की जानों से ना खेलें और इस तरह के रिस्की सिचुएशंस में अपने आप को ना डालें। नादिर साहब, जिस तरह से अभी हम अपने रिपोर्टर से भी बात कर रहे थे, वाक़या पेश आ गया, इदारों के दरमियान इतना कम्युनिकेशन गैप क्यों आ रहा है? अभी तक वहाँ पर हैवी मशीनरी उस तादाद में नहीं पहुँच सकी जिस तादाद में होनी चाहिए। जी बिल्कुल, जिस तरह आपको पता होगा, अगर आप कराची से ताल्लुक़ रखती हैं, लियारी तो मेरा हल्का है, इसलिए मुझे अच्छी तरह से पता है कि इसकी जो गलियां हैं वो बहुत कदीमी गलियां हैं, अंग्रेज़ों के दौर की बनी हुई गलियां हैं, बहुत पतली पतली गलियां हैं। यहाँ पे हैवी मशीनरी तो दूर की बात है, मोटरसाइकिल के अलावा कोई सवारी जा ही नहीं सकती। पर हमारी कोशिश यही है कि मैक्सिमम जाने उनको बचाया जाए, लोगों को मलबे से निकाला जाए, सेफली रिकवर किया जाए। गवर्नमेंट की हर जो इदारा है गवर्नमेंट के अंडर, वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है। रेस्क्यू 1112 मौजूद है वहाँ पे। हमारे वज़ीर बल्दियात सईद गनी भी थोड़ी देर में आने वाले हैं यहाँ पे और ख़ुद ओवरसी करेंगे रेस्क्यू ऑपरेशंस को। कोशिश हमारी, आप ये चीज़ यकीन रखें कि हमारी पूरी कोशिश ये है कि
جانوں کو بچایا جائے. ٹھیک ہے نادر صاحب، آپ جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ ظاہر لیاری آپ کا بھی جو ہے وہ علاقہ رہا ہے اور جس طریقے سے آپ وہاں دورے بھی کرتے ہوں گے، اور دوسری جانب وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا ایک بہت بڑا ووٹ بینک ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں پہ اپیل کرتے ہیں لوگوں سے کہ اس طرح سے نہ بنائیں، اس طریقے سے نہ قائم کریں. اپیلوں کی حد تک یہ محدود ہے تمام تر چیزیں؟ انسانی جان اتنی سستی ہے یا اتنی کہتے ہیں کہ بالکل آپ واضح طور پر دیکھ رہے ہیں کہ تواتر سے اس طرح کے واقعات ہوتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ کیا حکومت کا کوئی رول دکھائی نہیں دیتا اس پورے معاملات کے اندر؟ نہیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ صرف اپیل کرتے رہتے ہیں. میں نے، اگر آپ کو یاد ہو، میں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے پھر بلڈنگیں ایسی توڑی بھی ہیں، ان کو سزائیں بھی دی ہیں ہم نے لوگوں کو جو اس میں ملوث پائے گئے ہیں. بے شک وہ اگر کوئی سرکاری ادارے کے ملازم ہو یا رہائشی ہو، ان کو ہم نے ہیوی چالانز بھی دیے ہیں. ان کی بلڈنگوں کے ایڈیشنل فلورز پھر ہم نے توڑے بھی ہیں. میں خود پرسنلی ایسے بہت سارے بلڈرز کو جانتا ہوں جن کو پھر جیل بھی کیا گیا ہے، سزائیں بھی دی گئی ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ظاہر سی بات ہے جہاں پہ ڈیمانڈ سپلائی کا ایک ملاپ ہوتا ہے وہاں پہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، تو ہم رہائشیوں سے اس لیے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے اگر آپ اس طرح کے ایڈیشنل تعمیرات نہیں کریں گے تو پھر بلڈرز بنانے کے لیے آئیں گے ہی نہیں. یہ دیکھیں بہت ایک سینسٹیو معاملہ ہے. اس وقت تو ہمارا تمام فوکس، جس طرح میں نے آلریڈی گزارش کی ہے، وہ یہی ہے کہ اس واقعے کے اندر جتنے بھی لوگ اس وقت بھی ملبے کے اندر ہیں ان کو سیفلی ریکور کیا جائے اس ملبے. نادر صاحب، جس طرح سے ابھی کارروائی شروع ہوئی، سب سے پہلے جس طرح سے یہ بلڈنگز بنائی جاتی ہیں، سب سے پہلے ٹاؤن انتظامیہ جو ہے اس کا سب سے پہلے فرض بنتا ہے. آپ نے کوئی سوالات کیے ہیں ٹاؤن انتظامیہ جو ہے ان سے رابطہ کیا گیا ہے؟ جی بالکل، جو ہمارے ٹاؤن انتظامیہ ہو یا ایس بی سی ہو، جتنے بھی ادارے ہیں وہ پچھلے کئی سالوں سے صرف لیاری کے اندر نہیں، پورے کراچی کے اندر ایکٹیو ہیں. اس طرح کی بلڈنگز آئیڈینٹیفائی کر بھی رہے ہیں. اس طرح کی بلڈنگز کے جو ایڈیشنل فلورز ہیں ان کو توڑے بھی گئے ہیں. میرے علاقے لیاری کے اندر میں درجنوں ایسے بلڈنگ آپ کو بتا سکتا ہوں جہاں پہ حکومتی عملے نے جا کر پھر یہ جو انلیگل کنسٹرکشن ہے اس کو پھر سیل بھی کیا ہے. بلڈرز کو سزائیں بھی دی گئی ہیں. اس وقت بھی اگر آپ لیاری کے اندر کسی بھی دن میں آپ کو دورے پہ لے جا سکتا ہوں، بہت ساری ایسی بلڈنگز ہیں جو حکومت نے سیل کی ہیں کیونکہ وہ انلیگل بنائی گئی ہیں. تو گورنمنٹ موجود ہے، پر انفارچونیٹلی پھر بھی اس طرح کے افسوسناک نادر صاحب، ابھی ہم دیکھ رہے تھے علاقہ مکین یہ کہتے دکھائی دے رہے تھے کہ ہم ٹاؤن انتظامیہ، کیونکہ جب سے بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے، علاقہ مکین جو ہے جو اس بلڈنگ میں رہائش پذیر ہے، ان کی جانب سے یہ سامنے آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ٹاؤن انتظامیہ سے بات کرنے کی کوشش کی تھی لیکن کوئی اقدام نہیں کیا گیا ہمارے لیے. نہیں، یہ کوئی غلط فہمی ہوگی. مجھے اچھی طرح سے پتہ ہے کہ جو ٹاؤن انتظامیہ ہے یہ بارشوں سے پہلے انہوں نے تمام جو کنسٹرکشن ہے اس کو روک دیا گیا تھا کیونکہ ظاہر سی بات ہے بارش میں کنسٹرکشن نہیں ہو سکتی. اس کے علاوہ ڈرینیج اور جو جتنی بھی سیوریج لائنز ہیں ان کو کلیئر کرائی گئی. بارش کے لیے پوری تیاری تھی. یہ اگین ایک افسوسناک واقعہ ہے. اس طرح کے واقعات نہیں ہونے چاہ رہے ہیں. اس لیے میں نے آپ سے عرض کیا کہ سی ایم سندھ جو صوبے کا جو سربراہ ہوتا ہے اس نے خود اس واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے ایس بی سی اے کو فوری طور پہ رپورٹ طلب کی ہے. اس رپورٹ میں بہت سارے انکشافات ہوں گے. اس کے بعد سزائیں بھی دی جائیں گی کہ جو کوئی بھی اگر اس غفلت میں ملوث پایا جاتا ہے. بالکل کارروائی بھی کی جائے گی. نادر گبول، ترجمان سندھ حکومت، ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ڈیٹیل سے ہمیں ساری چیزیں بتائیں. جس طرح سے یہ واقعہ پیش آیا، آپریشن کا سلسلہ بھی جاری ہے. ملبے سے اب تک 8 سے زائد زخمیوں کو نکالا گیا ہے اور متاثرہ عمارت میں 12 خاندان رہائش پذیر تھے. ترجمان کی جانب سے بتایا جا رہا ہے اور ملبے تلے دبے افراد کو نکالنے کے لیے